अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एएच मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन में आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सैमसंग नोट 4 इसका मॉडल N910S है, तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे। एक तो इसकी बेस बैंड ख़राब है, ये आप देख सकते हैं, और इसकी बेस बैंड भी ठीक करेंगे और मॉडल को भी कन्वर्ट करेंगे F मॉडल में। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा फ़ाइल का, आपने फ़ाइल डाउनलोड कर लेनी है। तो मोबाइल को पावर ऑफ़ कर लेता हूँ दोस्तों। पावर ऑफ करने के बाद वॉल्यूम डाउन बटन यहाँ पे ये आपको नज़र आ रहा होगा। उसके बाद दोस्तों वॉल्यूम डाउन के बाद होम बटन और पावर बटन, ये तीनों बटनों को एक साथ दबा के रखना है, तो ये चला जाएगा वार्निंग पे। अब वॉल्यूम अप बटन एक दफ़ा दबाना है तो ये डाउनलोडिंग मोड पे चला जाएगा। ये आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग मोड पे आ चुका है और इसका मॉडल N910S है। अब दोस्तों मोबाइल को इसको कंप्यूटर के साथ मैं कनेक्ट कर देता हूं और कंप्यूटर पे चलते हैं। तो दोस्तों शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल एएच मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, ताकि हमारी जो वीडियो अपलोड हो नई वाली वो आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल जाए। और दोस्तों अगर ये वीडियो आप फेसबुक से देख रहे हैं तो फेसबुक का पेज भी लाइक करके फॉलो कर लें, ताकि यहाँ पे भी आपको वीडियोस देखने को मिल सके। ऐसी ही वीडियोस यहाँ पे भी अपलोड होती हैं। तो अब दोस्तों सबसे पहले तो ये ऑडियन 3 टूल है, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप डाउनलोड कर लें, इसको ओपन कर लें और यहाँ एपी में ये फ़ाइल जो डाउनलोड की होगी इसको ऐड करके स्टार्ट का बटन दबा देना है। लेकिन दोस्तों आपके मोबाइल के यूएसबी ड्राइवर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होने ज़रूरी हैं। अगर इंस्टॉल नहीं हुए तो ये जहाँ पे सिस्टम लिखा हुआ है इसके नीचे एक ग्रीन लाइन अभी स्टार्ट हुई है, उसके नीचे लिखा हुआ है आईडी कॉम के नीचे एक पोर्ट शो हो रही है हमें कॉम के नाम से। तो ये पोर्ट आपके मोबाइल में शो हो रही हुई तब ये स्टार्ट का बटन दबाने के साथ आपका मोबाइल फ्लैश होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। तो ये कॉम तभी शो होगी जब आपने अपने कंप्यूटर में इस मोबाइल के यूएसबी ड्राइवर इंस्टॉल करने हैं। तो लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, आपने डाउनलोड कर लेने हैं। अब दोस्तों यहाँ पे ये काफ़ी टाइम लग जाएगा, तकरीबन 5 से 8 मिनट तक लग सकते हैं, तो हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। तो अभी दोस्तों आप देख सकते हैं सिस्टम फाइल इंस्टॉल होने ही वाली है, इसके बाद रीसेट आएगा और पास, जैसे ही पास लिखा हुआ आएगा तो हमारा मोबाइल खुद ब खुद रीस्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब मोबाइल को देखते हैं कि रीस्टार्ट हुआ है या नहीं।
تو یہ ابھی دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا موبائل خود بخود آن ہو گیا ہے، اور اس کو یہاں پہ ہم پہلے ریکوری موڈ میں، بلکہ یہ خود بخود چلا گیا ہے۔ اس کو ہم نے کر لینا ہے وائپ ڈیٹا فیکٹری ریسیٹ۔ یہ یہاں پہ ریسیٹ کرنے کے بعد اس کو ہم نے ری بوٹ کر لینا ہے، جسٹ پاور بٹن دبائیں گے یہ خود بخود ریسٹارٹ ہو جائے گا۔ تو ابھی میں نے کیبل اس میں سے نکال لی ہے موبائل کی۔ اگر آپ کے موبائل کی چارجنگ لو ہے، سلو ہے، تھوڑی ہے، تو پہلے آپ موبائل کو چارج کر لیں، اس کے بعد آن کریں۔ اب دوستو یہاں سیمسنگ کے لوگوں کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی موبائل ہارڈ ریسیٹ ہو، فیکٹری ریسیٹ ہو یا فلیشنگ جس موبائل کی ہو، تو ساری کمپنیوں کے موبائل اپنے لوگوں پہ سٹک ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہاں پہ بھی ویٹ کر لیتے ہیں۔ تو ابھی دوستو ویلکم مینیو آ چکا ہے، تو سب سے پہلے لینگویج سلیکٹ کر لیں جو آپ کی ہے، اس کے بعد نیکسٹ نیکسٹ کرتے جائیں۔ یہ بہت پرانا ماڈل ہے تو اس کو ایف آر پی تو نہیں لگا ہوگا، کیونکہ یہ اینڈرائڈ 5 پوائنٹ سے بھی کم ہے، اینڈرائڈ 4.4 ہوگا یا شاید 5 ہوگا۔ یہ ہم جا کے دیکھ لیتے ہیں سیٹنگ میں۔ تو اس سے پہلے اس کو ہم ایکٹیویٹ کر لیتے ہیں۔ تو یہ ایکٹیویٹ ہو چکا ہے موبائل، اور سیٹنگ میں میں جا کے آپ کو وہ اس کی بیس بینڈ بھی چیک کروا دیتا ہوں کہ جو پہلے ان نون آ رہی تھی اب وہ ٹھیک ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، اور دوسرے نمبر پہ آپ کو ماڈل بھی دیکھ لینا ہے کہ اس کا جو پہلے 910 ایس آ رہا تھا ابھی ایف ہو چکا ہوگا۔ اور یہ دوستو آپ کو اس کا ڈیزائن بھی بتا رہا ہوگا کہ یہ موبائل کافی چینج ہو چکا ہے۔ اب دوستو آپ کو میں پلے سٹور بھی اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں، کیونکہ بعض اوقات لوگ پھر کہتے ہیں جی پلے سٹور نہیں چل رہا، تو ابھی اس میں انٹرنیٹ نہیں ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پلے سٹور اس کا اوپن ہو گیا ہے۔ اس کے بعد دوستو سیٹنگ میں جا کے آپ کو بیس بینڈ چیک کروا دیتا ہوں۔ تو اسی کے ساتھ دوستو ہماری آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے سے ٹرکس کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔